You are watching Mukashfa TV. आप देख रहे हैं मुकाशफा टीवी। सलामती हो। आइए हम खुदावंद के कलाम को सुनें। ए सादिको खुदावंद में शादमान रहो, हम्द करना रास्तबाजों को ज़ेबा है। सितार के साथ खुदावंद का शुक्र करो, दस्तार की बरबत के साथ उसकी सिताइश करो। उसके लिए नया गीत गाओ, बुलंद आवाज के साथ अच्छी तरह बजाओ, क्योंकि खुदावंद का कलाम रास्त है और उसके साथ सब काम बावफा हैं। वो सदाकत और इंसाफ को पसंद करता है। जमीन खुदावंद की शफकत से मामूर है, आसमान खुदावंद के कलाम से, और उसका सारा लश्कर उसके मुंह के दम से बना। आइए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। मसीह यीशु में हमारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र, तेरे नाम की ताजीम और हम्द करते हैं कि तूने हमें फराहम किया ताकि हम खुदावंद आज के इस सारे जनरल असम्बली के इजलास में शामिल हों, और इससे पहले कि हम तमाम अमूर को निपटाएं, हम तेरे कदमों में हाजिर हैं ताकि तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हुए तेरे नाम से हम खुदावंद इस सारी मीटिंग का आगाज कर सकें, इस सारे इजलास को शुरू कर सकें। खुदावंद तेरे लोग जो सलामती के साथ खुदावंद एक फासलों को तय करके यहाँ तक पहुँचे हैं, तेरा शुक्र करते हैं कि तूने उनको खुदावंद हर तरह से महफूज रखा और हमारे दरमियान पहुँचाया। खुदावंद हमें अपने नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए अपनी पाक मर्जी के साथ इस इजलास में शामिल होने और अपनी आरा को पेश करने और तमाम अमूर इजलास को सर अंजाम देने का फजल अता कर। खुदावंद हम तेरे हुजूर मिन्नत करते हैं, हमें हम्द करने वाले अल्लाह बताकर, ताकि हम तेरी बुजुर्गी के लायक तेरी ताजीम और सिताइश कर सके। तेरे बेटे हमारे मुनज्जी यीशु मसीह के नाम से ये मांगते हैं, आमीन। ज़बूर 24 कहा जाता है कि मसीहों का तराना है, और जब हम अपने तराने को कहीं पर भी गाते हैं वो हमारे लिए फख्र का मुकाम बन जाता है। रब खुदावंद बादशाह है, वो जलाल दा बादशाह है। इससे बड़ी फख्र की बात हमारे लिए नहीं है कि हमारी जिंदगियों का मालिक और हमारी जिंदगियों का खुदावंद हमारा आका, हमारा मुनज्जी, हमारा यहोवा खुदा है। आइए हम 24 ज़बूर गाते हुए उसकी सिताइश करें। रब खुदावंद बादशाह है और जलाल दा बादशाह है। ताली बजाते हुए रब खुदा बादशाह है, ओ जलाला आलिया। रब खुदा बादशाह है, ओ जलाला बादशाह है। ऊंचे करो सिर दरवाजे, ऊंचे हो सब करो, ऊंचे करो सिर दरवाजे, ऊंचे हो सब करो। जा जलाला बादशाह आवे, सिर तक ऊंचे, तालियों के सबके। जा जलाला बादशाह आवे, सिर तक ऊंचे करो। रब खुदा बादशाह है, ओ जलाला बादशाह है। ए जलाला बादशाह को है, कौन बादशाह का बादशाह है। जलाला बादशाह
خدا بڑے بادشاہ ہے، وہ جلال کا بادشاہ ہے۔ اونچے کرو سر درباتے، اونچے ہو سب کرو، اونچے کرو سر درباتے، اونچے ہو سب کرو، جلال کا بادشاہ ہے، سر تک اونچے کرو۔ رب خدا بڑے بادشاہ ہے، وہ جلال کا بادشاہ ہے۔ ایک جلال کا بادشاہ کون ہے؟ کون بادشاہ کا بادشاہ؟ ایک جلال کا بادشاہ کون ہے؟ کون بادشاہ کا بادشاہ؟ لشکر کا رب یہ ہوگا، وہ بادشاہ جلال کا۔ تشریف رکھیے۔ خدا ان کا شکر، اس کے نام کی تعظیم ہو۔ خدا ان کے فضل کے لیے، اس کے رحم کے لیے ہم اس کے شکر گزار ہیں۔ اور میری درخواست ہے کہ ماڈریٹر جنرل اسمبلی جناب قاضی جاوید گل صاحب تشریف لائیں اور اپنی دعا سے جنرل اسمبلی کی اس ساری کارروائی کو خداوند کے ہاتھ میں دیں اور خداوند کے حضور اس اجلاس کی ابتدائی دعا میں ہماری رہنمائی کریں۔ خداوند کی حضوری کو محسوس کریں اور اپنے سر کو جھکائیں۔ خدائے بزرگ و برتر، تو جو خالق کائنات ہے، ساری کائنات تیرے جلال سے معمور ہے۔ آج خداوند خدا ہم تیرے جلال، تیری بزرگی، تیری حشمت، تیری قدرت کے لیے خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ بالخصوص اس سرزمین میں پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان کے قیام کے لیے، اس کی ساری خدمت کے لیے، جس خطے میں ماضی کے تمام ہمارے آباء و اجداد نے پریسبیٹیرین کلیسیاؤں کے جتنے خدام و دین جنہوں نے اس خطے میں خدمت سر انجام دی، اور آج ان کی خدمت کے وسیلے سے پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان قائم ہے۔ ہم ماضی کی ساری خدا خدمت کے لیے، بالخصوص بشارتی خدمت کے لیے، انجیل کے فروغ کے لیے، انجیل کی بشارت کے لیے خداوند تو نے اس چرچ کو، اس کے اکابرین کو، اس کے بزرگوں کو استعمال کیا۔ آج ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہیں۔ آج خداوند خدا پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان کی 28ویں جنرل اسمبلی کا اجلاس منعقد کیا گیا ہے، اور خداوند ہم آج کی ساری کارروائی تیرے پاک اور پوتر نام سے شروع کرتے ہیں۔ اور خداوند خدا
ہم خداوند تیرے حضور تیرے خوف میں رہ کر، تیرے ڈر میں رہتے ہوئے، تیرے پاک روح کی رہنمائی میں آگے بڑھ سکے۔ میں خداوند خدا تمام پریسبیٹریز کے لیے، پریسبیٹیرین چرچ پاکستان کے تمام اداروں کے لیے، تعلیمی اداروں کے لیے، طبی اداروں کے لیے، تھیولوجیکل انسٹیٹیوشنز کے لیے خداوند خدا تیرا شکر کرتا ہوں جو اپنی اپنی خدمت سر انجام دے رہے ہیں۔ آج ہم سارے ماحول کو، سارے وقت کو، ساری پروسیڈنگز کو، ساری گفتگو کو خداوند خدا تیرے ہاتھ میں دیتے ہیں۔ جب خداوند جتنے بھی معزز ممبران جنرل اسمبلی پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان پورے پاکستان سے تشریف فرما ہیں، تاکہ گزرے سال کے لیے خداوند خدا جو اچیومنٹس ہیں اس کے لیے تیرا شکر کرے، جو ڈیسیژنز لی گئے اس کو خداوند اپروول کرے، اور جو آنے والے وقت میں ہم خداوند چرچ کے لیے بہتری اور سلامتی اور بڑھوتری کے لیے خداوند خدا لاہ عمل بنا سکے۔ میں خداوند آغاز میں 2020 جب خداوند خدا کووڈ-19 کی وجہ سے بہت سا کام ایونجلزم کا بھی متاثر ہوا ہے، پھر بھی تو نے ہمیں خداوند اس دنیا میں سرزمین پر اپنی خدمت کے لیے قائم رکھا، تیرا شکر کرتے ہیں۔ اور آج خداوند دعا مانگتے ہیں یہ سارے ہمارے ذہنوں، خیالوں، ارادوں، سوچوں کا خداوند خدا تو اپنا اختیار ان کے اوپر رکھ، ہم انہیں تیرے سپرد کرتے اور تیرے پاک روح کی رہنمائی مانگتے ہیں۔ منت کرتے خداوند ایک ایک خداوند خدا شخص کو چھو۔ تیرے خادم یہاں موجود ہیں، ہم پاسبانوں کے لیے، ایلڈر صاحبان کے لیے، معاونین کے لیے، انسٹیٹیوشنز کے ہیڈز کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ ہماری دعا کو سن مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ زبور نویس کہتا ہے، خداوند میرے ہاتھوں کو زور دیتا ہے، وہ میرے ہاتھ پیتل کی کمان کو جھکا دیتے ہیں۔ اور ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارا زور کبھی بھی ہماری ذات کی کسی صفت پر مبنی نہیں ہے۔ ہم اپنی علمیت میں چاہے جتنے بھی جو ہیں وہ کتنے ہی اونچے مقام پر ہوں، ہم اپنی طاقت میں، اپنی عقل میں کسی بھی مقام پر ہوں، تو بھی پاک کلام یہ کہتا ہے جو فخر کرے وہ اس بات پر فخر کرے کہ وہ مجھ یہوہ خدا کو جانتا ہے۔ اس لیے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ہمارا زور خداوند میں ہے، اور اسی خداوند کے پاک کلام کی نسبت سے ہم حمد و ستائش میں آگے بڑھتے ہوئے زبور 18 گائیں گے۔ آپے اوپروں ہاتھ بدھا کے مینوں رب بچاوے گا، اوہ ڈونگے پانی وچوں مینوں کھچ لے جاوے گا، او زور میرا ہے، میرا پیار ہے او دے نال۔ اور کوائر بہت خوبصورت ہے، بہت اچھا گا رہے ہیں، آپ رہنمائی کر رہے ہیں، لیکن مہربانی سے آپ سر وہ رکھیے جس پر ہم بھی سب جماعت آپ کے ساتھ مل کر گا سکیں۔ اونچے سروں پر بعض اوقات جانا ہر ایک کے لیے ممکن نہیں ہے۔ ہم اپنے قدموں پر کھڑے ہوں گے اپنی ستائش کے لیے۔ ہاتھ بڑھا کے میں رب بچاوے گا، آپ بدوں ہاتھ بڑھا کے میں رب بچاوے گا، وہ ڈوبے پانی بچوں میں کھچ لے جاوے گا، آپ بدوں ہاتھ بڑھا کے میں رب بچاوے گا۔ میرا پیار ہے وہ دیکھتا، وہ تو میرا ہے، میرا پیار ہے وہ دیکھتا،
मेरे भारे टूटी दुश्मन जितना मैंने बढ़ाया है वो न खोलो मेरे रब ने मैंने आप छुड़ाया है मेरे भारे टूटी दुश्मन जितना मैंने बढ़ाया है वो न खोलो मेरे रब ने मैंने आप छुड़ाया वो जो मेरा है मेरा प्यार है वो देता वो जो मेरा है मेरा प्यार है वो देता मेरा जीना सामना होना जब सागर बिताना अरे खुदावंद मेरा रब्सी मेरा वो छुड़ा देना मेरा जीना सामना होना जब सागर बिताना अरे खुदावंद मेरा रब्सी मेरा वो छुड़ा देना वो जो मेरा है मेरा प्यार है वो देता वो जो मेरा है मेरा प्यार है वो देता आगे करो आगे बढ़ा के मैं बचा देता मैं तो खुले ताले होते आप कर आया सी मेरे माँ है मेरे होते मैं तो आप छुड़ाया सी मैं तो खुले ताले होते आप कर आया सी मेरे माँ है मेरे होते मैं तो आप छुड़ाया सी ओ जो मेरा है मेरा प्यार है वो लेना वो जो मेरा है मेरा प्यार है वो लेना बता के बचा देगा पानी बीचों मैं तो बता देगा आगे बता के बचा देगा जनाब तशरीफ रखे। अब वक्त है कि हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को खुदा के बंदे की ज़ुबानी सुने और उसके लिए हम ज़हनी और दिली तौर पर तैयार हूँ। मैं पादरी शमाउन साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और कलाम मुक़द्दस की बरकत के लिए खुदा से दुआ मांगें और इसके साथ खुदावंद के बंदे को खुदावंद के हाथों में दें ताकि उसके लबों से तमाम कलाम की अदायगी खुदा के जलाल इज़्ज़त और बुज़ुर्गी का ना सिर्फ सबब बने बल्कि खुदावंद की बात मर्ज़ी के साथ हमारी रहनुमाई के लिए हो। हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद के खादम पादरी शमाउन की रहनुमाई में दुआ मांगें। आइए खुदा के ज़ुल्म झुकें और दुआ मांगें। खुदा ज़ुल जलाल आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, मसीह यस्सु में हमारे नायत अजीज़ अजीम रहीम और गयूर खुदा, नहायत आजसी इनकसारी पस्तहाली की हालत में तेरे पाक कदमों में झुकते और तुझे सिजदा करते हैं। और आज के खूबसूरत दिन के लिए, इन बाबरकत कीमती लम्हात के लिए, प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान की 28वीं जनरल असम्बली के लिए खुदावंद तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं कि तूने तमाम प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान के खादमुद्दीन को इकट्ठा किया ताकि खुदावंद इस जनरल असम्बली में शरीक होकर तेरे बेटे अल मसीह को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। कादिर मुतलक ज़िंदा आसमानी बाप, इस वक्त
आज मैं तेरे खादम को तेरे सामने पेश करता हूँ, जिसके वसीले से पाक अंजील की मुनादी होगी। जिंदा खुदावन, मिन्नत करता हूँ अपना रूहे कुव्वत उस पर नाज़िल फरमा, अपने दस्ते कुव्वत से छू, उसकी सारी कमजोरी में अपना जोर बन जा और उसकी बेइल्मी में अपने इल्म का इजहार कर, ताकि आज की पाक अंजील हम सब के लिए बरकत का बाइस हो। कादर मुतलक अजीज आसमानी बाप, तमाम हाजरीन को तेरे पाक हाथों में देता और तेरी मिन्नत करता हूँ कि इन सब को कबूल करने वाला दिल बख्श, तेरे पाक और कुदूस नाम में मांगते हैं, आमीन। हम अपनी रहनुमाई के लिए खुदावंद के पाक कलाम की तलावत को सुने। मुक़द्दस यशवा का सहीफ़ा अहले अतीक में से उसका 6वां बाब और उसकी पहली आयत से 5वीं आयत तक हमारे लिए खुदा के पाक कलाम की तलावत करने के लिए वॉइस मॉडरेटर जनाब अयूब गुलाम साहब तशरीफ़ लाएंगे। और मेरी दरख्वास्त है जमात से कि वो खुदावंद के पाक कलाम की ताज़ीम के लिए अपने कदमों पर खड़ी हो। खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में यूँ मरकूम है, और यरूब बिन बनी इसराइल के सबब से नहायत मजबूती से बंद था, और ना तो कोई बाहर जाता और ना कोई अंदर आता था। और खुदावंद ने यशवा से कहा कि देख, मैंने यरूब को और उसके बादशाह और जबरदस्त सुरमाओं को तेरे हाथ में कर दिया है। सो तुम सब जंगी मर्द शहर को घेर लो और एक दफा उसके चौगिर्द गश्त करो। 6 दिन तक तुम ऐसा ही करना। और 7 काहिन संदूक के आगे आगे मेंढों के सींगों के साथ नरसिंगे लिए हुए चले, और 7वें दिन तुम शहर की चारों तरफ 7 बार घूमना। और काहिन नरसिंगे फूंके, और यूं होगा कि जब वो मेंढे के सींग को जोर से फूंके और तुम नरसिंगे की आवाज सुनो, तो सब लोग नहायत जोर से ललकारें। तब शहर की दीवार बिल्कुल गिर जाएगी और लोग अपने अपने सामने सीधे चढ़ जाएं। खुदावंद की बरकत उसके मुक़द्दस पाक कलाम के सुने, पढ़े और समझने पर हो, आमीन। जमात तशरीफ़ रखे। खुदावंद के पाक कलाम की वजाहत और तफसीर के लिए मैं मुकामी पासमान जनाब इज़्ज़त माब पादरी अमरिक जोसेफ से दरख्वास्त करूँगा कि वो आएँ और खुदावंद के पाक कलाम की तशरीह हमारे लिए बयान करें। खुदावंद यीशु के बाबरकत नाम में सबको सलाम। एक दिन पहले मॉडरेटर साहब जावेद गिल साहब ने मुझे फ़ोन किया कि हम चाहते हैं कि आप खुदावंद के कलाम की खिदमत करें। तो मेरे लिए ये बड़ी एजाज़ की और शुक्रगुजारी की बात है कि मुझे कहा गया कि मैं कलाम सुनाऊँ। तो मैं दुआ कर रहा था तो खुदा ने मुझे कलाम का ये हिस्सा दिया, इसलिए कि इसमें एक बहुत बड़ी हमारी गवाही है। जहाँ बैठे हैं इसी गवाही के ताल्लुक से खुदा ने मेरी रहनुमाई की, खुदा ने मुझे कलाम का हिस्सा दिया ताकि मैं आपके साथ इसे शेयर कर सकूँ। मैं शुक्रगुजार हूँ जनरल असम्बली के सारे साथियों का, सारे अफसरान का, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपके दरमियान कलाम के इस हिस्से को शेयर कर सकूँ। और इस बात के लिए भी मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे इंजील का मुनाद होने के लिए बुलाया है। और यही नहीं बल्कि एक और बड़ी शुक्रगुजारी है कि
خیال یہ کیا جاتا ہے کہ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی کلیسیا یہ ہے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ میرے لیے بڑی شکر گزاری کی بات ہے کہ خدا مجھ کو اس طور سے استعمال کرتا ہے۔ جو حوالہ بھی ہم نے کلام مقدس میں سے پڑھا ہے یہ یشوع کے تعلق سے ہے، اور یشوع 1591 میں مصر میں پیدا ہوا، یہ غلامی میں پیدا ہوا تھا، اور اس کا موسیٰ کا مقدس موسیٰ کا سپہ سالار سے 1445 میں مقرر کیا گیا۔ اس طور سے مقدس موسیٰ کے ساتھ اس کا بڑا تعلق تھا، اور ابتدائی سے کچھ ایسے کام اس نے کیے، اس نے عمالیکیوں کے ساتھ جنگ میں فتوحات حاصل کی اور انہیں لیڈ کیا، اور پھر مقدس موسیٰ نے اس کا نام تبدیل کر کے یشوع رکھا، یعنی یہوہ نجات ہے۔ اور خروج کی کتاب کے 24ویں باب میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کوہ سینا پر مقدس موسیٰ کے ساتھ تھا، اس کے ساتھ رفاقت میں تھا، اور پھر اسے کنعان کی جاسوسی کے لیے بھی بھیجا گیا، اور اس نے آ کر 2 اشخاص تھے جنہوں نے پازیٹیو رپورٹ دی۔ اس طور سے یہ شروع سے خدا کے لوگوں کے ساتھ اس کا قریبی تعلق تھا۔ گنتی کی کتاب کے 4ویں باب میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ آدمی جنہوں نے ملک مصر کی بری خبر دی تھی، ملک کی بری خبر دی تھی، وہ وبا سے مر گئے تھے۔ جب میں یہ پڑھ رہا تھا تو میں اس پر اکثر پیغام اب دیتا ہوں، وبائی امراض پر۔ آج کل پھر سے وبائی امراض نے حملہ کر دیا، کووڈ-19 کا حملہ پھر سے بڑی شدت کے ساتھ ہے۔ تو وہ بھی جنہوں نے آ کر بری خبر دی تھی وہ وبا سے مر گئے تھے۔ 4 ایسے واقعات ہمیں گنتی کی کتاب میں ملتے ہیں جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگ وبا سے مر گئے۔ 25ویں باب میں، 24ویں باب میں، 14ویں باب میں ہمیں وبائی امراض کا پتہ چلتا ہے۔ اور میں جب رات کو پڑھ رہا تھا تو حالات پھر سے کچھ ایسے ہی گمبھیر ہوا چاہتے ہیں۔ اور میں پچھلے ہفتے جب ہم دعا کر رہے تھے تو میں نے کلیسیا سے ایک بات کہی کہ مہربانی سے دعا کریں کہ اس سال ہم کرسمس کی عبادت چرچ میں کر سکیں، کیونکہ یہ وہ سال ہے 2020 جس میں پاکستان کی 72 سالہ تاریخ میں ہم چرچز میں عبادت نہیں کر سکے اس وبا کی وجہ سے۔ تو میری یہ دعا ہے آج کے کلام میں آپ کے ساتھ مل کر کہ اس سال ایسا نہ ہو کہ ہم کرسمس بھی باہر کر سکیں، کیونکہ حالات کافی خراب ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں، ہمارے شہر میں بھی اس قسم کے حالات ہیں کہ وبا نے پھر سے زور پکڑنا شروع کر دیا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس پر وبا نے حملہ نہیں کیا تھا کیونکہ یہ خدا کے ساتھ چلتا تھا۔ 2 لوگ ایسے تھے جنہوں نے اچھی خبر دی، اور بات یہ ہے کہ جو اچھی خبر دیتے ہیں وہ آج بھی بچ سکتے ہیں، آج بھی بچ جائیں گے خدا ان کے کلام کے مطابق۔ انہوں نے آ کر اچھی خبر دی، جنہوں نے بری خبر دی کلام میں لکھا وہ وبا سے مر گئے، یشوع اور کالب جیتے رہے۔ اور پھر 4ویں باب میں گنتی کی کتاب کے 30ویں آیت میں ان کے ساتھ وعدہ تھا کہ وہ موعودہ سرزمین میں داخل ہوں گے۔ جب اس کے ساتھ وعدہ کیا گیا یہ موعودہ سرزمین میں داخل ہوگا تو اس کی عمر 90 سال تھی، بوڑھا شخص تھا، اور یہ جیتا رہا ان اشخاص میں جو ملک مصر سے نکلے تھے اور جنہوں نے موعودہ سرزمین میں جانا تھا۔ بہت بزرگ اور ضعیف آدمی تھا، 90 سال کی اس کی عمر تھی، اور خدا نے اس کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ یہ موعودہ سرزمین میں جائے گا، اور کنعان میں داخل ہونے کے لیے انہیں یہو پر حملہ کرنا تھا۔ اور جب میں پڑھ رہا تھا تو اس کے ساتھ کوئی جنگی مرد نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی فوج نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی اسلحہ نہیں ہے، اس کے پاس کوئی ایسے ہتھیار نہیں ہے، اور یہ فتح کرنے کے لیے چلے اور یروشلم کے بارے میں یہ ہے کہ اس کی اندرونی دیوار جو تھی وہ 12 فٹ چوڑی تھی، اس کی بیرونی دیوار 6 فٹ چوڑی تھی، اور ان کے پاس کوئی
ایسی گن نہیں ہے، کوئی ایسی توپ نہیں ہے جس سے وہ دیوار گرا سکے، یہ چلتے ہیں۔ اور کلام یہ بیان کرتا ہے کہ یہاں پر الہی مدد ان کے ساتھ ہے، اور جب ہمارے ساتھ الہی مدد ہوتی ہے تو پھر کچھ بھی گر سکتا ہے۔ اور میں نے یہ جانا کہ چونکہ میں نے حصہ اس لیے مقرر کیا تھا کہ آج بہت سے لوگوں نے آنا، ان کو میں سکھانا چاہتا تھا، بتانا چاہتا تھا کہ جہاں بیٹھے یہ جگہ کیسے ہمیں ملی، کہ پچھلے 35-40 سال سے غیر قوموں کے قبضے میں تھی جہاں بیٹھے ہوئے۔ میں نے راجہ صاحبان میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تو میں نے انہیں کہا کہ خالی کر دو۔ انہوں نے جب میں نے کہا خالی کر دو، میرا گھر ادھر تھا اور یہ کچھ 6 کنال ان کے قبضے میں تھی پچھلے 35-40 سال۔ یہاں پر دکانیں تھیں، بھٹیاں لگی ہوئی تھیں۔ میں نے کہا خالی کر دو، اور جب میں پھر خالی کرنے کا کہتا تو جب میں گزرتا تو وہ فائرنگ کرتے، گولیاں چلاتے۔ بہت وہ مشہور آدمی تھے، بڑے امیر ہو گئے تھے، بہت بڑے آدمی ہو گئے۔ میں جب گزرتا تو وہ فائرنگ کرتے، میں گزر جاتا۔ پھر میں کیا کرتا، میں صبح کو جب اٹھتا، میرا گھر اس طرف تھا، میں کھڑکی میں کھڑا ہو کے اس طرف اپنے بازو اٹھا دیتا اور میں کہتا خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیری محنت کرتا ہوں، یہ دیواریں یرو کی دیوار کی طرح گر جائے، یہ دیواریں یرو کی دیوار کی طرح گر جائے۔ مرد ان کے ساتھ خاموشی کے ساتھ چلے، مینڈے نرسنگیں پھونکیں، بس یہی کام تھا جو انہیں کرنا تھا۔ اور 7ویں دن رات ہونے سے پہلے دیواریں گر گئی۔ ہم کئی دفعہ اس طور سے دعا نہیں کرتے جس طور سے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں پر جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہاں پر کاہن دعا لیڈ کر رہے ہیں، خدا کے لوگ دعا لیڈ کر رہے ہیں۔ جب خدا کے لوگ دعا لیڈ کرتے ہیں، اور میں ابھی چند دوستوں کے ساتھ جب بات کر رہا تو میں بتا رہا تھا کس طرح تعبیر ہوا، تو میں نے انہیں بتایا تھا کہ زندگی کی بہت سی راتیں میں اس گرجے میں جا کر گزارتا ہوں، میری زندگی کی بہت سی راتیں میں جا کر گزارتا ہوں، ساری رات دعا کرتے ہوں۔ اور اگر آپ برسبن چرچ کی تاریخ پڑھیں تو شاید میں نے سیمنری میں پڑھا تھا اور میں نے بہت سیکھا دعا گو ہائٹ سے، شاید آپ نے پڑھا دعا گو ہائٹ کے بارے میں، جنہوں نے سالپور کنونشن شروع کی تھی۔ وہ کئی دن کمرے میں بند روزے اور دعا میں رہتے تھے۔ یہ برسبن کلیسیا کی بنیادیں ایسے اشخاص پر ہیں جنہوں نے اس ملک میں، شہر میں، ان علاقوں میں خدمت کی، شاید ہم وہ بھول گئے۔ اور یہی نہیں بلکہ ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ آج بھی خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اس وقت عہد کا صندوق ان کے ساتھ چلتا تھا، عہد کا صندوق ان کی عہد کا صندوق ان کے ساتھ جو چلتا تھا وہ خدا کی حضوری کو ظاہر کرتا تھا۔ اور آج اگر خداوند ہمارے ساتھ ہے تو ہم ایسا کام کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ خدا کے کاہنوں نے خدا کو عزت دی، اور دیواریں قوت سے نہیں بلکہ ایمان سے گرتی ہیں۔ آج بھی دیواریں گر جاتی ہیں، قوت سے نہیں بلکہ ایمان سے گرتی ہیں۔ اگر آپ کا ایمان ہے تو یہ سارا کام ہو سکتا ہے، سارا کام آج بھی ہم کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ حالات ہمارے کلیسیا کے، پریسبن کلیسیا پاکستان کے کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں، لیکن جب کچھ لوگ یہاں پر دیکھتے ہیں تو مجھے کہہ رہے تھے کہ بھائی صاحب، میرے استاد ہی جن کے قدموں میں بیٹھ کر میں نے سیکھا ہے، مجھے کہہ رہے تھے کہ جب یہ سارا کچھ ہم دیکھتے ہیں تو کچھ حالات اچھے بھی ہمیں نظر آتے ہیں کہ خدا ہمارا ابھی تک کام کر رہا ہے ہماری کلیسیا میں۔ تو خدا کا شکر ہو کہ آج بھی جب ہم دعا کرتے ہیں تو خدا بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں۔ جس دن تعمیر کا کام شروع کیا ہم نے تو 3 ماہ تک میں نے گرجے میں اعلان نہیں کیا تھا کہ ہم نے تعمیر کا کام شروع کر دیا، کیونکہ چرچ کے مقدمے عدالت میں تھے۔ میں چاہتا تھا کہ چھتوں تک جب پہنچے پھر میں کلیسیا کو بتاؤں۔ چھپ کر کے، بند کر کے ہم نے یہ کام شروع کیا، صرف خدا کی حضوری ہمارے ساتھ تھی، خدا ہمارے ساتھ تھا۔ 3 ماہ کے بعد چرچ میں نے اعلان کیا کہ ہم نے نئے چرچ کی تعمیر کا کام شروع کیا ہے۔
और अब तक हम करोड़ों रुपया यहाँ पर लगा चुके हैं, करोड़ों रुपया, और खुदा ने मुहैया किया है। उन लोगों ने जिन्होंने यरूशलेम की दीवार के गिर चक्कर लगाए थे, उन्होंने खुदा पर भरोसा किया था, खुदा पर तवक्कुल किया था, जंगी मर्दों पर नहीं। उन्होंने अपने बंदों पर भरोसा नहीं किया था, उन्होंने खुदा पर भरोसा किया और उनके साथ इलाही मदद थी, डिवाइन प्रोविडेंस उनके साथ। और जब हमारे साथ भी इलाही मदद होती है तो हम कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। और हमने ये सारा कुछ कर लिया है क्योंकि खुदा हमारे साथ है। खुदा हम सबों को बरकत दे। आप सबको बहुत शुक्रिया। गवाहियाँ हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी हैं और हमारी ज़िंदगी में रूहानी तौर पर बहुत बड़ा मुकाम रखती हैं। पादी साहब ने इस चर्च की जो गवाही दी, हमें से बहुतों ने पादी साहब को सेमिनरी से लेकर आज तक बढ़ते हुए देखा है। और हम में बहुत से लोग ऐसे हैं जो ऐसी बहुत सी गवाहियाँ रखते हैं। जब हम खुदा पर भरोसा रखते हैं, यकीन रखते हैं, तो हालात चाहे कितने ही दगरगू हों, हालात चाहे कितने ही अनबैलेंस्ड हों, हमें नज़र आ रहा हो कि कुव्वत का पलड़ा किसी और तरफ झुक रहा है, वसाइल हमारे मुखालफीन के पास जितने भी ज़्यादा क्यों ना हो, लेकिन आज का पाक कलाम हमें दोबारा से एहसास दिलाता है कि हमें अपने खुदा की तरफ देखना है, जो जिसका जोर जब लोगों को नजर आता है तो फिर घोड़े और रथ बेकार हो जाते हैं। खुदा रथों के पहिए निकाल देता है जो शायद तेजी के साथ कैप्चर कर सकते हैं लोगों को। हम खुदा का शुक्र करते हैं इस कलाम के लिए और इस गवाही के लिए, और खुदा का शुक्र करते हैं इस एक बड़े जो है वो चर्च के लिए, जो हमारे लिए कम से कम बहुत सी नाकाम चीज़ों की शर्मिंदगी के साथ साथ फ़ख्र करने का मकान देती है। हम जब इर्द गिर्द दूसरी कलीसियाओं में फिरते हैं तो प्रेस्बिटेरियन होने के नाते से बाज़ औक़ात बहुत सी चीज़ें हमें जो है वो शर्मिंदगी का शिकार करती हैं, चाहे वो हमारी कलीसियाई हालात हों, चाहे वो सेमिनरी के हालात हों। लोग हमारे पास आते हैं और वो कई दफ़ा तो हकीकतन अपने दिल की जो है वो नरमी के साथ आते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात वो हमें शर्मिंदा करने के लिए भी आते हैं कि इतनी बड़ी हिस्ट्री रखने वाला चर्च अपने अदारों को नहीं संभाल रहा, अपने निज़ाम को कंट्रोल नहीं कर पा रहा। लेकिन इन सारी मायूस कुन सूरत हाल के बावजूद हम ईमान रखते हैं कि वो खुदा जो यरीहो की दीवारें गिरा सकता है, वो खुदा जो इस चर्च की इस जगह को, मैं यहाँ जब पादी साहब के पास एक रात ठहरा था, मैं याद हो पादी साहब को, और रात हम देर तक बारिश हो रही थी और मैं पादी साहब आए, बारिश में खड़े इन हालात को देखते रहे, दुआ करते रहे, और हमने इस जगह को वैरानी से खुदा की बरकत में ढलते हुए देखा है। और आज हम खुदा का शुक्र करते हैं। पादी साहब, हम आपके साथ इस सारी खुशी में खड़े हैं और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ खुदा के ऐसे खादमों के लिए जो आज भी प्रेस्बिटेरियन चर्च का हिस्सा होते हुए प्रेस्बिटेरियन चर्च के लिए फ़ख्र का और खुशी का और शुक्रगुजारी का मुकाम रखते हैं। सो हम खुदा का शुक्र करते हैं। मैं खुदा उनके इस पाक कलाम की इस बरकत की शुक्रगुजारी के लिए दरख्वास्त करूँगा अपने उस्ताद मोहतरम जनाब पादरी डॉक्टर मकसूद कामिल साहब से कि वो सामने तशरीफ़ लाएँ और इस शुक्रगुजारी के एहसास के साथ हम सबों की नुमाइंदगी करते हुए खुदा उनका शुक्र करें कि खुदा ने इस गवाही के वसीले से हम सबों को बरकत दी है। और यकीनन हम जहाँ भी अपने मुकाम में रहते हुए जहाँ भी हैं, हम खिदमत कर रहे हैं, वहाँ पर बहुत सी चीज़ें हमें यकीनन आज के पाक कलाम की निस्बत से हमें हौसला देती हैं
कि अगर हम खुदा के सामने दुआ में झुक जाएंगे तो मामलात जितने भी कड़े क्यों ना हों वो हल हो जाएंगे। ये हमारा ईमान है और इसी ईमान के साथ हम खुदा की शुक्रगुजारी में अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और खुदा के बंदा, खुदा के खादम प्रोफेसर डॉक्टर मकसूद कामल की रहनुमाई में दुआ मांगें। दुआ मांगे। खुदावंद हमारे बुजुर्ग और प्यारे आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र गुजार लाते हैं। तू कादिर मुतलक है, तेरी कुदरत बेबयान है। तू अपनी कुदरत से उन चीज़ों को जो मौजूद नहीं इस तरह बुला लेता गोया कि वो मौजूद हो। खुदावंद तू मुर्दों को जिंदा करने वाला है। आज की इस दोपहर तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं, तेरी कलीसिया के लिए, तेरे बेटे के बदन के लिए जिसको तूने पाकिस्तान में रखा है। और एक कदूस खुदावंद बिलखसूस प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र करते हैं। कादिर मुतलक खुदा, इसकी माजी में इलस्ट्रियस खिदमत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और एक खुदावंद इन हालात में जो बहुत सी मसाइल का सामना है, जहाँ पर एक खुदावंद इस चर्च की दीवारें गिरी हुई और फाटक जले हुए दिखाई देते हैं, तेरी मिन्नत करते हैं कि जो हमसे नामुमकिन है तू ऐ खुदावंद उसको मुमकिन कर। जिस तरह तेरे खादम की मार्फत तेरा कलाम पहुंचा कि खुदावंद जोरे बाजू से नहीं बल्कि मुखालफत की, दुश्मनों की कुव्वत, उनकी दीवारें, उनकी पनागाहें ईमान से गिरती हैं। तेरी मिन्नत करते हैं कि तू अपने नाम की खातर शरारत की सब कुव्वतें, उनके सब गले ढा दे खुदावंद। तो तेरी कलीसिया के खिलाफ कुव्वतें खड़ी हैं, तेरी मिन्नत करते हैं कि उनको अपनी कुदरत से बिल्कुल नेस्त नाबूद कर। खुदावंद तेरा वादा याद करते हैं कि तू कलीसिया, तूने कहा कि मैं बनाऊंगा और कलीसिया पर आलम अरवाह के दरवाजे गालिब नहीं आएंगे। तेरी मिन्नत करते हैं कि मौत के सब दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए जाए, जिंदगी पैदा हो खुदावंद। जैसा तूने हिजकियेल की किताब में फरमाया, तू सूखी हड्डियों को यकजा करता है। तूने फरमाया कि मैं तुम्हारी कब्रों को खोलूंगा, तुम जिंदा हो। तेरी मिन्नत करते हैं प्रेस्बिटेरियन चर्च को ताज़ा दम कर, रिवाइव कर। कादिर मुतलक खुदा, अपने रूह को भेज, कसरत के साथ जुम्बिश करते थे। कलीसिया पर तेरे रूह की ताजगी आए, जिंदगी आए, ना जोर से ना कुव्वत से, बल्कि खुदावंद जैसा तूने फरमाया है मेरे रूह से। तेरी मिन्नत करते हैं कि अपने रूह से प्रेस्बिटेरियन चर्च को फिर से रिवाइव कर। अपनी कुदरत से खुदावंद सब शरीरों को दूर कर। जो भेड़ों के भेस में भेड़िए घुसे हैं उनको तू अपने हाथ से पकड़। खुदावंद झूठे उस्ताद, झूठे लीडर तेरे नाम की खातिर से बांधे जाएं और दूर किए जाएं। तेरी कुदरत से ऐ खुदावंद तेरे सच्चे खादम तेरी तरफ से तेरी कलीसिया की खिदमत और क़यादत के लिए तैनात हो। तो अपने नाम की खातिर से आज ऐ खुदावंद खास तौर पर इस असेंबली पर अपना रूह उंडेल बख्श दे खुदावंद के तेरी कुदरत यहाँ पर छा जाए। खुदावंद यहाँ पर उल्टी सीधी सियासत नहीं बल्कि तेरी मर्जी को मालूम करके तेरी मर्जी के मुताबिक कलीसिया की डायरेक्शन सेट की जाए। मुखालिफ कुव्वतों को तेरे सुपुर्द करते हैं। चर्च के अंदर की सब तोड़ फोड़ को ऐ खुदावंद तेरे बेटे के नाम से बांधते हैं। तेरा बदन, तेरी कलीसिया ऐ खुदावंद इसकी यूनिटी के लिए
खुदावंद इसके इत्तेहाद के लिए, इसकी बढ़ती के लिए, इसकी बरकत के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद अपनी कुदरत से अपने नाम को जलाल दे। मॉडरेटर और दीगर ऐ खुदावंद रुफ़का को जो इस चर्च की क़यादत कर रहे हैं तेरे इख्तियार में देते हैं। तेरी मिन्नत करते हैं कि वो तेरी दानाई और हिकमत से भर जाएं, तेरे डर और खौफ से भरे हुए, तेरी कुदरत से कवि होकर ऐ खुदावंद तेरी कलीसिया की खिदमत करें। इस वक्त ऐ खुदावंद सुनाए गए कलाम पर भी बरकत दे और ऐ खुदावंद अपने लोगों को अपनी कुदरत में लपेट, शरारत की सब कुव्वतों को बांध दे। हर तरह का लालच, हर तरह का हसद, हर तरह की शरारत मसीह के नाम से साकत हो। खूबसूरत माहौल में ऐ खुदावंद भाइयों और बहनों के मिल बैठने पर बरकत दे, डिलिब्रेशंस पर बरकत दे, अच्छे फैसले करने का फजल दे। मसीह के कादिर मुतलक और ज़िंदा नाम में आमीन। You are watching Mukashfa TV. आप देख रहे हैं मुकाशफा टीवी।